शोएब शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शोएब साहब, एक तो साइफर के मामले में क्या गिरफ्तारी हो सकती है दोबारा फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की, दूसरी तरफ जो ये कन्फ्यूजन है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और आर्मी एक्ट में तरमीम कानून बन गई है या नहीं, इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी गई है। दूसरी तरफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज भी हो चुके हैं, खुसूसी अदालत बना दी गई है, शाह महमूद कुरैशी अदालत में पेश हो चुके हैं। अब ये केसेस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के पुराने कानून के तहत चलेंगे या तरमीम शुदा कानून के तहत चलेंगे? देखिए, ये वाले केसेस तो पुराने कानून के तहत होंगे, क्योंकि ये 15/8 का है, ये FIR और 18/8 को नए लॉज बने हैं, इसलिए इसमें तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इम्पैक्ट आएगा। लेकिन असल बात यह है कि ये कानून नहीं बने, क्योंकि आर्टिकल 75(1) है, वो ये पाबंद करता है कि प्रेसिडेंट या वापस भेजेगा या वो उस पर सेंट देगा, और तीसरी कोई कंडीशन नहीं है कि डीम टू बी लॉ बनेगा। आर्टिकल 75 सब आर्टिकल 2 और 3 मुख्तलिफ हैं। सब आर्टिकल 2 और 3 ये कहता है कि अगर दूसरी मरतबा वही फैसला आ जाए, यानी उसी बिल को पास कर दिया जाए, तो फिर अगर वो ये 10 दिन में साइन कर देंगे, अगर नहीं करेंगे तो 10 दिन के बाद ऑटोमेटिकली वो कानून बन जाएगा। तो लिहाजा बगैर असेंट किए, बगैर दस्तखत किए कोई भी जो बिल है वो कानून नहीं बन जाता, वो पहली दफा 75(1) में। तो लिहाजा ये जो गजट नोटिफिकेशन है ये बिल्कुल विदाउट लॉफुल अथॉरिटी है, इस कानून की कोई लीगल हैसियत नहीं है, ये गैर आईनी किस्म का ये कानून है, इसलिए अगर ये है भी एग्जिस्ट करता भी है तो ये जारी नहीं रह सकता। ये तो हो गया एक एस्पेक्ट। साइफर का जहां तक मामला है, ये बात तो अब तय हो गई है। इंटरसेप्ट के उस कंटेक्स्ट को लीक करने के बाद अमरीकी तर्जमान ने मान लिया है कि जनाब हाँ, ये दो डिप्लोमेट्स के दरमियान गुफ्तगू थी। अब उस साइफर के कंटेंट्स भी आपके सामने आ चुके हैं, उसके बेनिफिशियरीज भी ये सामने आपके बैठे हुए हैं, PTM की जमातें हैं जिन्होंने अदम एतमाद को कामयाब कराया। अब ये लोकल हैंडलर्स हैं, पीछे आपके मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी के ऊपर अटैक किया एक फॉरेन स्टेट ने, जिसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने 2 दफा ये कहकर डिमांड किया कि ये वो तो एक नैरेटिव, शाहीन साहब अगर मुझे इजाजत है, वो तो एक मौकफ है, लेकिन कानूनी तौर पर इस पे गिरफ्तारी हो सकती है। भैया, शहबाज शरीफ साहब के अहकामात फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर कहा कि हम एक इंक्वायरी कमीशन बनाएंगे इंडिपेंडेंट। ठीक है शहला साहब, शहला साहब एक क्वेश्चन पूछना चाह रही हैं, अगर आप इजाजत दें। शहला साहब आप कुछ कहना चाह रही है? शी रेज हर हैंड। जी शहला साहिबा। मैं बिल्कुल ये पूछना चाहती हूँ कि ये इमरान साहब जो हैं PTI के चेयरमैन, उनका बयान है, मैं आवाज़ सुना सकती हूँ कि मुझे जुलाई 2021 से पता था कि अपोजिशन मेरे खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाना चाहती है। मैं अपोजिशन के वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की वजह से चाहता था कि ISI के चीफ जर्नल फैज़ रहें। खान ने ये बात मई 2022 में कही। तो अब आप मुझे बताएं कि जब वो 2022 में ये बात कह रहे थे कि मुझे जुलाई से पता था, वो मतलब मैं चाहता था फैज साहब रहे, उन्होंने जुलाई में कहा कि मुझे जुलाई से पता था। तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो फिर आपको पता है कब आया, तो इसमें कहाँ है साइफर? शोएब साहब, मैडम मैं एक बात मैं आपको अब जवाब देता हूँ। पहली बात तो ये है कि ये तो उनको कब से इंफॉर्मेशन मिली, कब पता चला, कब आगे हुआ, कब से प्लानिंग हो रही है, ये सारी चीजें एक अलग एस्पेक्ट है। एस्पेक्ट इंपॉर्टेंट आज यहाँ ये है, क्या साइफर के कंटेंट्स लीक होने के बाद अमरीकी तर्जुमान ने उसको एडमिट किया, क्या इसके ऊपर एक हाई पावर्ड जुडिशियल कमीशन बनना नहीं चाहिए बजाय इस बात के एक लोअर मिनिस्टर को? Will you be surprised शोएब साहब अगर इस पे गिरफ्तारी होती है? Will you be surprised? Is it likely या आपको बहुत हैरत होगी? नहीं, मेरा ख्याल है कि नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि अगर इस केस में जो ओरिजिनल केस है अगर उसमें जमानत हो जाती है तो बाकी तमाम केसेस में फिर टाइम मिलता है कि बाकी में आप कबल गिरफ्तारी, जमानत कबल गिरफ्तारी करा सकते हैं। जिस पोजीशन में होते उस पोजीशन पे वो सारे केसेस वापस चले जाते हैं। राइट, हम उस वक्त ठीक जी, बात मुकम्मल कर लीजिए शोएब साहब। केस नहीं था, इसलिए मेरा ख्याल है कि वो तमाम केसेस रिवर्स हो जाएंगे उस वक्त कि वो सारे के सारे केसेस चूंकि उनमें जमानत में थे और वो जमानत चूंकि उनको मिली हुई थी और सब्सिक्वेंटली जमानतें खारिज हुई ड्यू टू नॉन प्रोसिक्यूशन, और नॉन प्रोसिक्यूशन इसलिए हुई कि वो जेल में थे, वो जानबूझ के अदालत में पेश ना होना चाहिए। एक बड़ा जान के मान पा के सबसे माजरत के साथ सवाल अगर आपसे करूं शोएब साहब के, लेट से कि कल अदमी हो जाता है, खान साहब का मामला क्लियर हो जाता है कल सुप्रीम कोर्ट से, तो क्या सितंबर के बाद ये रिवर्स भी हो सकता है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल। देखें, कानून इंसाफ वो बुनियाद होता है ऑन द बेसिस लॉ, सेक्टर्ड लॉ।
تو سمبل کا کیا ہے؟ آپ یہ جو کچھ سینیاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کیا قاضی فائزہ صاحب آئین اور قانون کی خلاف ورزی کریں گے؟ وہ آئین کے تمام ججز میں آئین کی پاسداری میں سب سے آگے ہیں، ارسپیکٹو کون سی پارٹی کیا ایکسپیکٹیشن لے کے رکھی ہے۔ میری ایک پرسنل ہے اور ان کے بارے میں تو نہیں جانتے، وہ بات ہے۔ ہم جو وکلاء ہیں ہم ایک بات جانتے ہیں، وہ آئین اور قانون کے ساتھ ہمیشہ سے کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ ہم نہیں ایکسپیکٹ کرتے کہ وہ اپنے آپ کو کسی پارٹی پالیٹکس میں کریں گے یا کسی کے ساتھ دشمنی یا ذاتی اناج یا اس وجہ سے کہ رائٹ۔ اگر اجازت ہے مجھے ایک بریک پہ جانے کے لیے کہا جا رہا ہے، وی ول ٹیک اے کوئک بریک۔ شاہ رضا صاحبہ، ان ایسنس آن پرنسپل 90 ڈیز میں انتخابات کا مطالبہ پیپلز پارٹی کا بالکل جائز ہے، پر مسئلہ یہ ہے کہ سی سی آئی میں سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے نئی مردم شماری کو نوٹیفائی کرنے کے حق میں ووٹ دیا تھا، سو اس وقت تو آٹومیٹکلی پھر یہ بات واضح تھی کہ الیکشن 90 ڈیز میں نہیں ہو سکیں گے۔ اچھا، میں دو باتیں کروں گی۔ ایک پہلے والا ہمارا سیگمنٹ تھا، دیکھیے میرا یہ بار بار کہنا ہے کہ عدالتیں ضمانت دے دیتی، لیکن جس طرح سے سپریم کورٹ آئی ہے بڑھ کے، اس پہ بات ہو رہی ہے، ضمانت ہو جانی تھی عمران صاحب کی۔ دوسری بات جو ہے، میں یہ بھی کہہ رہی ہوں کہ سائفر کہاں تھا جب جولائی سے خان صاحب کو پتا تھا کہ انہیں ہٹایا جا رہا ہے اور وہ چاہ رہے تھے کہ فیض حمید رہیں، اور ان کے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں تو پتا تھا ہم جانے والے ہیں، اس لیے ہم معیشت پہ ہم نے بارودی سرنگیں بانٹ دی تھیں۔ تو اب بہت ساری باتیں جو ہیں وہ ان کے اپنے منہ سے نکل چکی ہیں۔ اب جو دوسری بات ہے الیکشن کی، دیکھیے نومبر میں لاسٹ ایئر 17 نومبر کو یہ جو چیپٹر تھا فیڈرل گورنمنٹ نے کلوز کر دیا تھا سینسس کا، لیکن ہمارا یہ کہنا تھا کہ سینسس غلط ہیں، ہیڈ کاؤنٹ اسپیشلی کراچی میں اور سندھ کے دیگر علاقوں میں جو ہے وہ کم ہے، اور ہماری یہ بات صحیح تھی۔ اور اس کے باوجود کہ جی ڈی اے اور ایم کیو ایم فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی تھیں، وہ شور تو مچاتی تھیں لیکن فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھ کے خاموش رہتی تھیں۔ تو جب ہم نے آخری دفعہ بھی شور مچایا تو یہ اتنی بڑی ایکسرسائز کی گئی اور جس کے بعد ڈفرینس آف پاپولیشن نظر آیا۔ تو اب اگر یہ ایک ایکسرسائز ہوئی ہے اور ہم نے اس کو بہتر مانا ہے تو مطلب اس کا کیا؟ لیکن کراچی کی ابھی جو پاپولیشن ہے آپ مطمئن ہیں اس سے؟ اس پہ بھی سوالات ہیں، ایم کیو ایم تو اس کو نہیں مانتی۔ دیکھیں ہم نے اتنی بڑی ایکسرسائز کرائی ہے اور ہمیں یقین ہے کہ آج یہاں تک پہنچیں تو نیکسٹ اور بہتر ہوگا۔ ایم کیو ایم بہتر صرف اخبارات میں اور بیان کے حد تک باندھتی ہے، فیڈرل گورنمنٹ میں بیٹھ کے کچھ نہیں بولتی ہے۔ لیکن آپ تو کراچی کو اچھی طریقے سے سمجھتی ہیں، آپ بتائیں، مطلب لٹرلی دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں یہ ٹھیک ہے؟ میں تو آپ کو یہ بتاؤں کہ میں جس کانسٹیٹوئنسی میں فوکس کر رہی ہوں وہاں پہ ایسے لوگ بھی ہیں جو باجوڑ کے ہیں، یہاں 20 سال سے رہ رہے ہیں لیکن ان کا شناختی کارڈ وہیں کا ہے، یہ بھی کراچی کے ساتھ زیادتی ہے۔ اسی طرح دیہی سندھ کے بہت سارے لوگ ہیں جو کراچی میں رہ رہے ہیں مختلف گوٹھوں میں اور ان کے شناختی کارڈ کراچی کے نہیں ہیں۔ تو یہ بڑے مسائل ہیں اور ان کو بڑے دھیان سے ایڈریس کرنا ہے۔ بٹ آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاسبلٹی ہے کہ 90 ڈیز میں الیکشن ہو جائیں گے؟ میم اب تو ہو ہی نہیں سکتے ٹیکنیکلی۔ اچھا دیکھیں، نہیں ہو سکتے نا، تو پھر بات یہ ہے کہ فروری مارچ میں ہو جائیں گے، سینٹ کا معاملہ ہے آگے، لیکن اس سے آگے نہیں جا سکتے۔ رہی یہ بات کہ جو آپ نے کچھ ایکٹ بنائے ہیں جو اس کے حساب سے اب یہ الیکشن کمیشن کا اختیار ہو گیا ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ دے، لیکن پھر بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم اس سے زیادہ آگے نہیں جا سکتے۔ ٹھیک